अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम इस्तिज़ा इकराम और मोहतरम वालिदैन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग नए बच्चों की तालीम के हवाले से रोज़ाना बात करते हैं, तो आज हमारी ये वीडियो बनाने का मकसद है कि हम नए बच्चों का जो तरीक़ा तालीम है उसको किस तरह शुरू करें। हम अपने स्कूल के हवाले से बात करेंगे कि जब हमारे पास बच्चा आता है नए साल में, तो हम जानते हैं कि वालिदैन एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि हमारा बच्चा रोज़ाना की बुनियाद पर तालीमी परवरिश में आगे बढ़े। तो हम यूँ करते हैं कि हम हर साल में अपने बच्चे को अपने तालीमी सेशन से 2 माह कबल इंट्रोडक्शन टू स्कूल के हवाले से ले लेते हैं। ठीक है, होता इस तरह है कि हम लोग बच्चे को दाखिल करते हैं, हमारा जो सेशन है वो स्टार्ट होता है फरवरी में, लेकिन क्योंकि दिसंबर में हमारे पेपर होते हैं तो इसलिए हम लोग बच्चों को अक्टूबर और नवंबर के महीने में इनरोलमेंट कर लेते हैं, जो कि प्ले ग्रुप के बच्चे होते हैं। तो उससे ये फ़ायदा होता है कि ये जो 2 महीने हैं, इन 2 महीनों में हम उनको स्पेशल एक टीचर देते हैं जो कि उनको इंट्रोडक्शन टू स्कूल के हवाले से उनके साथ बात करती है और उनके ऊपर काम करती है। तरीका ये होता है कि वो बच्चे, उनके लिए असेंबली बाउंड नहीं होती है, उनके लिए क्लासेस बाउंड नहीं होती हैं। अच्छा, इसके अलावा उनके लिए स्कूल का जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो अप्लाई नहीं होते उनके ऊपर। ऐसे बच्चे बिल्कुल आज़ाद होते हैं और वो घर की तरह अपने आप को स्कूल में आज़ाद समझते हैं। हम पेरेंट्स से ये कहते हैं कि ये 2 महीने हमारी तरफ से बच्चों के लिए होंगे, या इट मीन्स के फीस चार्ज नहीं करेंगे हम। ये सेशन हमारा इंट्रोडक्शन टू स्कूल होगा बच्चों के लिए। अब इसमें ये होता है कि जब बच्चा हमारे पास आ जाता है तो हम इनरोलमेंट करके 1 अक्टूबर को हम लोग उनकी क्लास स्टार्ट कर देते हैं। ये 2 महीने का हमारा इंट्रोडक्शनल प्रोग्राम होता है। जब हमारे पास ये वाले बच्चे इकट्ठे हो जाते हैं तो इट मीन्स यानी हम 16 बच्चों की एक क्लास लेते हैं, तो यानी अगर हमारे पास 16 का बैच मुकम्मल हो जाता है या 10 से अब बच्चे दाखिल हो जाते हैं, तो ऐसा होता है कि हम जो टीचर लेते हैं उसने इनको असेंबली में साथ खड़े होना होता है, लेकिन आज़ादी के साथ, इन पे पाबंदी नहीं होती, ये मूव कर सकते हैं असेंबली के दौरान। फिर उसके बाद जिस तरह असेंबली खत्म होती है तो बाकी बच्चे अपनी अपनी क्लासेस में चले जाते हैं। ऐसे बच्चों के ऊपर क्लास में जाना बाउंड नहीं होता, क्योंकि ये बच्चे 5 या 10 मिनट असेंबली में खड़े रहने की वजह से अपने आप को थोड़ा थकान में महसूस कर सकते हैं। तो इनके बाद इनका गेम का पीरियड शुरू हो जाता है, यानी कि हमारी टीचर जो है वो इनके साथ खुद भागती हैं, रन अप करती हैं, वार्म अप करती हैं बच्चे को, तो बच्चे के अंदर एक्साइटमेंट आ जाती है। फिर इसी तरह इसके बाद लाइक कलमे है, तो बीइंग अ मुस्लिम हम लोग बच्चों को कलमे याद करवाते हैं, तो टीचर इनके साथ मिलके कलमे पढ़ती है, तो वो बच्चे जो है वो उसको एंजॉय करते हैं इस चीज़ को, तो उनकी लर्निंग आसान हो जाती है। बड़ा अच्छे माहौल में इनको लेके जाया जाता है, हर बच्चे को प्यार से वेलकम किया जाता है, चॉकलेट्स होती हैं टीचर के पास। जो बच्चा कुछ रन अप में थोड़ा तेज भागता है तो उसको जो है वो चॉकलेट दे देती है। फिर इसी तरह जो स्लो रनर्स होते हैं उनके साथ टीचर खुद कंपटीशन रखती है और फिर उनसे हारती है, और फिर बच्चा अपनी जीत का मजा एंजॉय करता है कि मैंने टीचर से जो है वो रेस जीती है। तो इसी तरह जंप्स के कंपटीशन करवाते हैं, फिर चीयर कंपटीशन होता है, फिर इसी तरह पोएम्स होती हैं, फिर नज़में करवाई जाती हैं उर्दू में। तो सारा दिन बच्चों को जो है वो इंगेज रखा जाता है, ना कि बच्चों को टीवी के ऊपर बैठा दिया जाए। अक्सर प्ले ग्रुप या प्री स्कूल जो हैं वो बच्चों को दिन को वीडियो गेम्स या इस तरह में इंगेज रखते हैं। यू नो बेटर के तमाम बच्चों के घरों में मोबाइल अवेलेबल है, एलईडी सबके पास होती हैं, ये एक्टिविटीज बच्चे जो है वो घर में करते हैं। हमने ये महसूस किया कि कुछ बच्चे जब हम उनको एलईडीज के ऊपर बैठाते हैं तो वो उसको इतना एंजॉय नहीं करते, फोकस नहीं करते, बाहर निकल जाते हैं, क्योंकि ये एक्टिविटीज उनको घर में देखने को मिलती हैं। बच्चे कुछ नया करना चाहते हैं, तो हम जो टीचिंग का ये प्रोग्राम है हमारा इंट्रोडक्शन टू स्कूल एंड हैप्पी टू कम टू स्कूल, तो इसमें हम बच्चे को सारा दिन इंगेज रखते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि पेरेंट्स जो है वो बच्चों से मोबाइल ले लेते हैं, मोबाइल यूज ना करो, फला काम ना करो, ये वाला काम ना करो, ये आप क्यों कर रहे हैं। असल में ये है कि आप बच्चे को जब ये कहते हैं कि ये क्यों कर रहे हैं या ये वाला काम ना करो, लेकिन साथ में ये नहीं बताते कि अगर हमने ये काम नहीं करना तो हमने करना क्या है। तो अगर आप अल्टरनेट में बच्चे को कोई एक्टिविटी देंगे तो फिर तो वो मोबाइल यूज नहीं करेगा। लाइक हमने एलईडी स्कूल में लगाई, अब बच्चे वहां पे बैठते हैं, लेकिन जब अगर हम एलईडी को बंद करते हैं, हम कहते हैं कि आप एलईडी ना देखें, तो अल्टरनेट में हम बच्चे को क्या दे रहे हैं कि वो उसमें इंगेज हो। तो इसके लिए हम ये कि ये पॉइंट्स हैं, गेम्स हैं,
اس میں بچوں کو انگیج رکھتے ہیں، اور ساتھ ساتھ میں یہ جو پہلا مہینہ ہے، اس مہینے میں ٹیچر پھر وقفے میں ساری کلاسز کے ڈور پہ بچوں کو کھڑا کرواتی ہے، پھر دیکھتی ہے، کہتی ہے ان سے کہ آپ دیکھیں کہ ٹیچرز کس طرح پڑھا رہے ہیں، بچے کام کیسے کر رہے ہیں۔ پھر جو بریک ٹائم ہوتا ہے اس میں پرانے بچوں سے الگ رکھا جاتا ہے ان بچوں کو کہ خدا نخواستہ کوئی ان کے ساتھ حادثہ نہ پیش آ جائے۔ پھر یہ جو فرسٹ منتھ ہوتا ہے اس میں بچے اسکول کے پورے انوائرمنٹ کو سیکھ لیتے ہیں، واش رومز کہاں پہ ہیں، پانی کہاں پہ ہے، کلاسز کہاں لگی ہیں، آفیسز کیا ہیں، ہر چیز کا بچے کو پتہ چل جاتا ہے۔ لیکن وہ گھر کی طرح اپنے آپ کو آزاد سمجھتا ہے، ان کی ٹیچر ان کے ساتھ اتنے اچھے ماحول میں چل رہی ہوتی ہے کہ وہ اس کو ڈھونڈ کے تلاش کرتے ہیں کہ وہ کہاں پہ۔ اچھا، پھر اس کے ساتھ جب ہمارا نومبر کا منتھ شروع ہوتا ہے، دیٹ از the second month of introduction to school، تو اس میں ہم بچے کو آہستہ آہستہ پینسل کی طرف اور پیپر کی طرف لے کر آتے ہیں۔ ڈائریکٹلی بچے کو کتاب نہیں دینی، کیونکہ ہم نے بچے کو بیگ الاؤ نہیں کیا ہوا۔ ہم یوں کرتے ہیں کہ بچے کو کلرز دیتے ہیں، پھر اس کے ہاتھ کا اسکیچ ڈرا کرواتے ہیں، جو کہ ہم نے لاسٹ ویڈیو میں بتایا بھی تھا کہ یہ کام ہم نے کیسے کرنا ہے تاکہ بچہ کتابوں کو نہ پھاڑے، پینسل کو نہ چبائے۔ اسی طرح ریزرز ہم بچے کھاتے ہیں، تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ جس سے آپ کا بچہ جو ہے وہ پیپر کے قریب بھی جائے اور اس کا خیال بھی رکھے۔ تو ہوتا ہے کہ ہم جب بچے کو بٹھاتے ہیں، پھر ان کو پیپرز دیتے ہیں سارے بچوں کو، اور پھر ان کے ہاتھ کے اسکیچ ڈرا کرتے ہیں، پھر اس کو رائٹ وے میں پینسل پکڑنا یا کلر پکڑنا سکھایا جاتا ہے، پھر ان کو اس کے اوپر کلر کرنا سکھایا جاتا ہے۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ جب بچے کی پہلی اٹیمپٹ ہوتی ہے تو وہ بچہ شوق رکھتا ہے اپنے ہاتھ کی ٹریسنگ کے اندر جو ہے وہ کلرز کرنا، پھر اپنے پاؤں کا جو اسکیچ بنواتے ہیں ہم بچے کا اس کے اندر کلر کرنا، ان چیزوں کو بچہ پسند کرتا ہے۔ تو اس سے بچہ اپنی وہ جو بلانگنگز ہیں، وہ جو پیپر ہے، اس پیپر کا خیال بھی رکھتا ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ یہ پیپر آپ گھر میں لے کر جائیں، اپنی ماما اور بابا کو دکھائیں، پھر اس پہ سائن کروا کے لائیں۔ تو جب بچے یہ چیزیں لے کر جاتے ہیں گھر اور پھر واپس آتے ہیں، تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ بچہ کتنا کیئرفل ہے اپنی چیزوں کے ساتھ۔ تو جو بچہ ایک پیپر کا خیال رکھ سکتا ہے تو وہ اپنے بیگ کا خیال رکھ سکتا ہے۔ تو اس طرح اس کو ہم آہستہ آہستہ اپنی بلانگنگز کی کیئر کرنا سکھاتے ہیں۔ سو ہمارا یہ پروگرام ہے جو کہ رفتہ رفتہ، یعنی یہ ایک مہینہ پورا ڈیفرنٹ پیپرز کے ساتھ انگیج کر کے پھر آہستہ آہستہ پھلوں کی پکچرز بنائی جاتی ہیں، سبزیوں کی بنائی جاتی ہیں، گاڑیاں ہو جاتی ہیں، وہ بنا کے پھر ان کو بچے کو کلر کرنا، تو یعنی کہ ہم اس کو ڈرائنگ کی طرف آہستہ آہستہ لے کر آتے ہیں۔ تو جب یہ 2 مہینے کا پروگرام ختم ہو جاتا ہے تو بچے کو محسوس بھی نہیں ہوتا کہ جب وہ کلر کر رہا ہے یا ٹریسنگ کر رہا ہے تو وہ ایک کلاس کے کانسیپٹ میں بیٹھا ہوا ہے، حالانکہ وہ ایک اوپن ایئر کلاس ہوتی ہے۔ ہم بچوں کو کمرے کے اندر باؤنڈ نہیں رکھتے، یہ جو نیو کمرز ہیں وہ کسی ٹائم پہ بھی جو بچہ نہیں کرنا چاہتا تو اس کو چھوڑ کے تو جا سکتا ہے، اس کے لیے آزادی ہے۔ لیکن جب یہ بچے اکتوبر اور نومبر 2 ماہ کا انٹروڈکشن ٹو اسکول مکمل کر چکے ہوتے ہیں، تو آپ بلیو کیجئے گا کہ ہم جب دسمبر میں ان کو چھٹیاں دیتے ہیں، کیونکہ ہمارا یہاں پہ ونٹر زون ہے، اور دسمبر اور جنوری جب ان کو چھٹیاں ہو جاتی ہیں تو فیب کا یہ بچے انتظار کرتے ہیں کہ کب اسکول لگے گا تو ہم جائیں گے۔ تو فیب میں جب تمام بچوں کی نئی کلاسز یعنی ہمارا نیا سیشن شروع ہوتا ہے تو ایسے بچے لو کرتے ہیں اسکول میں آنے کے لیے، شوق رکھتے ہیں، اور وہ اپنے پیرنٹس کو کنونس کرتے ہیں کہ ہمارا اسکول کب لگے گا، ہم نے اسکول میں جانا ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ ہم تمام اسکولز کے لیے کہ وہ اگر اس طرح کا پروگرام آپ لانچ کریں تو امید ہے کہ بچے اسکول کو بوجھ نہیں سمجھیں گے، کتابوں کو مصیبت نہیں سمجھیں گے، اسکول کو جانا غم نہیں کریں گے کہ ہم نے نہیں جانا، پیرنٹس کو زبردستی نہیں بھیجنا پڑے گا، ان کے اندر ایک لرننگ شوق ڈیولپ ہو جائے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ ہماری اس ویڈیو سے تمام پیرنٹس کو اور اسکولز کو فائدہ ہوگا۔ تھینک یو سو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔